बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। एटमी जंग मज़ीद करीब, आज के प्रोग्राम का ये मौजू है। इस वक्त दुनिया की दो बड़ी एटमी क़ुव्वतों अमेरिका और रूस के दरमियान शदीद मुखासमत चल रही है और दोनों इस जदीद दौर की सदी में एक दूसरे को मगलूब करने की फजूल सी मसाई कर रहे हैं। 2 बरस से ज़ायद अरसा पर मुहित यूक्रेन में दोनों बरसरे पैकार हैं। मशरक़ वस्ता में भी दोनों बिलवास्ता एक दूसरे के ख़िलाफ़ जंग में मसरूफ़ है। एक नई चाल में अब रूस ने अपना बहरी बेड़ा, जिसमें एटमी आबदोज़ काज़ान भी शामिल है और जो आप वीडियो में भी देख रहे हैं, इस बेड़े को फ्लोरिडा से, जो कि अमेरिका का साहिल है या शहर है, 60 मील की दूरी पर क्यूबा की हार्बर हवाना में पहुंचा दिया है। इंतहाई शातिराना सियासी चाल चलते हुए रूस के सदर ने 12 जून को अपनी वजारत ख़ारजा के ओहदेदारान से खिताब करते हुए यूक्रेन में अमन बातचीत शुरू करने के लिए 4 निकात पेश कर दिए हैं। इन निकात के मुताबिक सितंबर 2022 में जिन 4 रीजनों यानी डोनबास, नोवोरूसिया, खैरसन और सापोरूसिया, ये जो आप नक्शा में भी देख रहे हैं, उन्होंने रेफरेंडम के ज़रिए, यानी इन चारों रीजनों ने रेफरेंडम के ज़रिए रूस से इल्हाक का फ़ैसला किया था। चुनाचे रूसी सदर के बयान के मुताबिक यूक्रेन इन चारों रीजनों की इंतज़ामी हदूद से अपनी अफवाज निकाल ले। ये उनके 4 नुकात में से पहला नुक्ता है। यूक्रेन सरकारी तौर पर ऐलान करे कि वो नाटो की तंजीम में शामिल नहीं होगा, ये दूसरा नुक्ता है। इसी तरह यूक्रेन अपने आप को गैर जानिबदार और एटमी हथियारों से पाक मुल्क होने का भी सरकारी तौर पर ऐलान करे, ये तीसरा नुक्ता है। और मगरबी दुनिया की तरफ से लगाई गई रूस पर पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ, ये चौथा नुक्ता है। रूसी सदर के मुताबिक जब यूक्रेन और उसके मगरबी आका इन नकात पर अमल दरामद की बाकायदा एक बैनुल अक़वामी मुआहदा की शक्ल में हामी भर लेंगे तो रूस फौरी तौर पर जंग बंदी करके इलाका में अमन कोशिशों के लिए मुकम्मल तावन करना शुरू कर देगा। अब जो यूक्रेन और रूस के तनाज़ा का गहरा इदराक रखते हैं, इन सब को इल्म है कि यूक्रेन और उसके मगरबी आका रूस के सदर की ये शराइत किसी सूरत भी कबूल नहीं कर सकते। चुनाचे इन शराइत को फौरी तौर पर रद्द भी कर दिया गया है। दूसरी तरफ रूसी पार्लियामेंट के सदर वोल्डीन ने दावा किया है कि यूक्रेन की पार्लियामेंट के बाज़ मेंबरान ने उनसे रब्ता किया है और कहा है कि रूसी सदर की तरफ से जो अमन पेशकश है उसका हम खैर मकदम करते हैं और रूसी सदर की शराइत का उन्होंने जायज़ा भी लेना शुरू कर दिया। यानी यूक्रेन की पार्लियामेंट के बाज़ मेंबरान जो हैं, उन्होंने ये जायज़ा लेना शुरू कर दिया। ताहम रूस के सदर की इस चाल को शातिराना चाल इसलिए कहा जा सकता है कि दुनिया के प्लेटफॉर्म पर उन्होंने अपना मौक़िफ़ दे दिया है और इस मौसम सरमा में रूस और नाटो के दरमियान जो घमसान का रन पड़ने वाला है, क्योंकि खुफिया ज़राए ने ये सारी ख़बरें लीक कर दी हैं कि इस मौसम सरमा में इस खित्ता में एक बड़ी जंग होने वाली है। तो इस जंग के नतीजा में जो तबाही होगी, अब इसका सारा इल्ज़ाम रूस पर नहीं डाला जा सकेगा। सरकारी तौर पर दोनों ममालिक यानी अमेरिका और रूस में इस शदीद मुखासमत के साथ साथ साइड लाइन पर भी मज़ीद शातिराना चालें चली जा रही हैं। रूस की फोरस यूराल कंपनी के डायरेक्टर सर्गे शमोटियो ने ऐलान किया है कि जो कोई भी यूक्रेन को दिए गए F-16 जहाज़ को सबसे पहला निशाना बनाएगा उसको $1,70,000 इनाम दिया जाएगा और फिर इसके बाद जो भी F-16 को निशाना बनाएगा उसको $55,000 फ़ी जहाज़ के हिसाब से इनाम दिया जाएगा। इस कंपनी ने कबल अज़ीं अमेरिका और नाटो ममालिक की तरफ से यूक्रेन को मिलने वाले टैंकों को भी तबाह करने के लिए भारी रकूम के इनामात मुकर्रर कर रखे हैं और इन इनामात के ऐलान की बिना पर अब तक 20 ऐसे टैंक तबाह भी किए जा चुके हैं। रूसी सदर के करीबी हलकों का कहना है कि रूस के सदर ने अपने इस ऐलान में वाज़ेह कर दिया है
کہ وہ یوکرائن ملک پر قبضہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، یعنی پورے ملک پر قبضہ کرنے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ علاقہ میں امن کے لیے انہوں نے اپنی ساری شرائط سامنے رکھ دی ہیں اور امریکہ اور یورپ کو خطہ میں امن بحالی کا پیغام بھی دے دیا ہے۔ دوسری طرف چونکہ روس کے صدر کو یہ بھی یقین ہے کہ امریکہ نے یورپ کے خطہ کے ممالک کو یرغمال بنا رکھا ہے، اس لیے امریکہ اور اس کے یورپی حلیف ممالک ان کی شرائط کو کبھی بھی نہیں مانیں گے۔ اب موسم گرما میں اس خطہ میں جو گھمسان کا رن پڑنے کا امکان ہے، اس کے لیے روس نے پوری تیاری کر لی ہے۔ یہ روسی صدر کے جو قریبی حلقہ جات ہیں یا قریبی لوگ ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں۔ ان کے مطابق جو ہی ناٹو افواج اس جنگ میں شامل ہوں گی تو پھر یہ تیسری عالمی جنگ بن جائے گی اور یہ پھر ہر صورت ایک ایٹمی جنگ کی شکل اختیار کر لے گی۔ اس وقت مزید 2 کانفرنسز بھی ہو رہی ہیں۔ ایک یوکرائن کی طرف سے سوئٹزرلینڈ میں 15 جون کو امن کانفرنس بلائی گئی ہے، جس میں روس اور چین چونکہ شامل نہیں ہیں، اور اسی طرح بعض دیگر اہم ممالک کی طرف سے بھی نچلے درجہ کے عہدیداران شامل ہو رہے ہیں۔ اس لیے ماہرین کے مطابق اس کانفرنس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، یہ صرف ایک خانہ پوری ہے اور بہت ممکن ہے یہ کانفرنس صرف عام لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے بلائی گئی ہو اور اس لیے اس کا کوئی خاص نتیجہ نکلنے کی امید نہیں ہے۔ اسی طرح 13 تا 15 جون کو اٹلی میں G7 کانفرنس بھی ہو رہی ہے، جس میں ممبران ممالک جن میں امریکہ، کینیڈا، فرانس، UK، جرمنی، جاپان اور اٹلی کے سربراہان شامل ہیں۔ ان کے علاوہ یورپین کمیشن کی صدر اور یورپین کونسل کے صدر بھی اس کانفرنس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس کانفرنس میں بطور مہمان الجیریا، ارجنٹینا، برازیل، بھارت، اردن، کینیا، تیونس، موریتانیہ، ترکی، یوکرائن، متحدہ امارات اور ویٹیکن سٹی کو بھی دعوت دی گئی تھی۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ اٹلی کے وزیر اعظم مہمانوں کا استقبال بھی کر رہی ہیں۔ تاہم ایک حیران کن امر بہرحال قابل غور ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ کیتھولک عقیدہ کے حامل پوپ فرانسس کو بھی اس کانفرنس میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی اور وہ شامل ہوئے ہیں۔ ان کے بیان کا اہم ترین نقطہ جو میڈیا میں رپورٹ ہوا ہے وہ اب تک یہی رہا ہے کہ انسانوں کی زندگیوں اور ان کے مقدر کے فیصلہ جات کا اختیار مشینوں کو نہیں دیا جانا چاہیے، یہ پوپ فرانسس نے کہا ہے۔ اپنے اس بیان میں انہوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بارے میں بہت محتاط رہنے کی طرف توجہ دلائی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ صرف یہ بیان دینے کے لیے اس کانفرنس میں آئے تھے یا ان کو اس کانفرنس میں پیش کرنے کا کوئی اور بڑا مقصد بھی تھا۔ اس کے بارے میں بہرحال اصل حقائق جاننے کے لیے وقت کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس کانفرنس کے موقع پر امریکی صدر نے یوکرائن کے صدر کے ساتھ 10 سالہ سیکیورٹی اور معاشی معاہدہ کر کے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ مستقبل قریب میں جو بھی حالات ہوں، امریکہ جس نے ابھی تک $165 بلین یوکرائن کی جنگ میں جھونک دیے ہیں، وہ بہرحال اس جنگ کو کسی منطقی نتیجہ پر پہنچا کر ہی دم لے گا، چاہے اس کی اس پالیسی کے نتیجہ میں اس خطہ میں تباہی جو بھی پھرنی ہے وہ پھرتی رہے، اس کو اس کی پرواہ ہوتی نہیں لگتی۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔